बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं उम्मीद करती हूँ आप अल्लाह पाक के फ़ज़्ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मैं आपके लिए जुमअतुल मुबारक के दिन के हवाले से सूरह कौसर और अल्लाह पाक के एक बहुत ही ख़ास नाम का वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुई हूँ। अगर आप जुमे के दिन सूरह कौसर और अल्लाह पाक के ये एक नाम जो मैं आपको बताऊँगी, इस नाम को अगर आप इस तरह से पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अगला जुमअतुल मुबारक आने से पहले आपका मकसद पूरा हो जाएगा इंशाअल्लाह। अगर आप औलाद की नेमत से महरूम हैं, औलाद के लिए तरस रहे हैं, शादी को बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, तो आप अगर जुमे के दिन सूरह कौसर और अल्लाह पाक के इस नाम को जो है पढ़ लेंगे तो यकीन कीजिए अगला जुमअतुल मुबारक आने से पहले आपको औलाद की खुशखबरी मिल जाएगी। जो भी अल्लाह पाक से मांगा जाएगा वो इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। औलाद के लिए एक नहायत ही ख़ास अमल है और सूरह कौसर का ये अमल सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा है। यकीन कीजिए एक दिन ये अमल करने से अल्लाह तबारक व तआला से मांगी हुई आपकी हर दुआ कबूल होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ व जल से जो भी मांगा जाएगा वो इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। इस अमल को बताने से पहले मैं अल्लाह अज़्ज़ व जल से ये दुआ करती हूँ कि मेरी जो भी मुसलमान बहनें और भाई जो मेरी आज की ये वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो परेशान हैं, औलाद की नेमत से महरूम हैं या दिल में कोई और बड़ा मकसद है उसको पूरा करना चाहते हैं, तो मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करती हूँ कि जुमअतुल मुबारक के दिन के सदक़े से और हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से अल्लाह पाक उनका हर बड़ा मकसद एक ही दिन में पूरा कर दे। जो भी वो अल्लाह पाक से मांगना चाहते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल उन्हें वो अता कर दे। आमीन। तमाम मेरी बहनें और भाई कमेंट्स में एक मर्तबा आमीन ज़रूर लिख दें। कोई पता नहीं कि किसकी आमीन कबूल हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ को कबूल कर लें। मेरी बहनों और भाइयों, सूरह कौसर कुरान पाक के पारा नंबर 30 में मौजूद है। ये 3 आयात पर मुश्तमिल कुरान पाक की छोटी तरीन सूरत है, जो कि इस सूरह का नज़ूल मक्का शरीफ में हुआ, इसलिए ये मक्की सूरह के तौर पर जानी जाती है। कौसर के मानी है खैर कसीर यानी बेपनाह भलाई। कौसर जन्नत की एक नहर का नाम है और इस नहर से निकलने वाले हौज़ कौसर कहते हैं। अगर आप गुर्बत में मुब्तला हैं, अगर आपके पास वसाइल नहीं हैं, रिज़्क़ की तंगी है, तो अगर आप रोज़ाना सूरह कौसर की तिलावत करते हैं तो इस अमल से अल्लाह पाक आपके लिए दौलत के तमाम ज़राए खोल देगा और जो भी अल्लाह अज़्ज़ व जल से मांगा जाएगा वो इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगा। सूरह कौसर पढ़ने वाले को क़यामत के दिन जन्नत में हौज़े कौसर से पानी मिलेगा। सूरह कौसर जो है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और उनको हमेशा रहने वाले और बहुत ज़्यादा भलाई का यकीन दिखा दिया, जिसका अल्लाह पाक ने अपने लिए इंतखाब किया था। सूरह कौसर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त नाजिल हुई जब आपके बेटे का इंतकाल हुआ, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने आप पर सूरह कौसर को नाजिल किया, जिसमें अल्लाह पाक ने आपको हुक्म दिया कि आप अपने रब के लिए नमाज़ पढ़िए, कुर्बानी भेजिए, बेशक आपका जो दुश्मन है वो बेनामो निशान हो जाएगा। अगर आप सूरह कौसर को पढ़ते हैं, सूरह कौसर की तिलावत करते हैं, कि जो सूरह कौसर को पढ़ने से अल्लाह अज़्ज़ व जल से मांगा जाएगा अल्लाह पाक आपको वो अता करेंगे। अगर आप सूरह कौसर को पढ़ते हैं, उसकी तिलावत करते हैं, तो ऊपर से ये दिन बहुत ही ख़ास है, जुमा करीम, जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जुमे के दिन एक ऐसी घड़ी होती है
کہ جو بھی مسلمان اس گھڑی میں اللہ پاک سے کچھ بھی مانگتا ہے اللہ پاک اس کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں، ضرور قبول کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ یہ وقت نہایت ہی قلیل ہوتا ہے اور اس خاص گھڑی کو جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد تلاش کرو کہ جمعے کے دن عصر کی بات کا جو وقت ہوتا ہے قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ تو آج کا یہ عمل آپ نے عصر کی نماز کے بعد ہی کرنا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ نماز عصر ادا کر لیں، عصر کی نماز کے بعد جائے نماز پر بیٹھ جائیں، قبلے کی طرف آپ نے منہ کر لینا ہے اور آپ نے سورہ کوثر کا یہ عمل کرنا ہے۔ سورہ کوثر کا یہ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی آپ نے کرنی ہے۔ درود پاک جو بھی آپ کو آتا ہے وہ پڑھ لیں، چاہیں تو درود ابراہیمی پڑھ لیں، کوئی بھی چھوٹا آپ کو درود پاک آتا ہے وہ پڑھ لیں۔ درود پاک جو ہے اس کو پڑھنا نہایت ہی افضل ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک بھیجتا ہے تو اس پر 10 رحمتیں نازل کی جاتی ہیں، 10 گناہ اس بندے کے معاف کیے جاتے ہیں اور 10 درجات اس کے بلند ہوتے ہیں اور پاک کو، اور اگر جمعے کے دن اس درود پاک کو پڑھا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب عطا کرتے ہیں، کیونکہ جو بندہ جمعے کے دن درود پاک پڑھتا ہے تو وہ درود حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہوں گے اور اس عمل کا اجر جو ہے بہت زیادہ عطا کیا جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ نے ایک تسبیح، سب سے پہلے آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، جو بھی آپ کو آتا ہے وہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح سورہ کوثر کی پڑھنی ہے، بسم اللہ شریف کے ساتھ آپ نے ایک تسبیح سورہ کوثر کی پڑھنی ہے۔ جب ایک تسبیح آپ سورہ کوثر کی پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ایک نام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ایک نام یا رافیو یا رافیو یا رافیو، اس نام کو آپ نے جو ہے 100 مرتبہ آپ نے پڑھ لینا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ یا رافیو کو پڑھ لیں گے، اس پر بھی آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ نے دعا کرنی ہے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے، اور اس عمل کو کرنے کی بدولت سے جو بھی اللہ سے مانگا جائے گا وہ مل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ عمل کرنے سے اگلا جمعۃ المبارک آنے سے پہلے آپ کا جو مقصد ہوگا، جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں اور اس ویڈیو کو آپ لازمی شیئر بھی کریں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھی بہن بھائی بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان سب کو بے عیب اور نیک صالحہ اولاد سے نوازے، اور میرے جتنے بھی بہن بھائی پردیس میں ہیں، مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔